सबकी नजरें इस पार हैं कि आने के बाद ये क्या बोलता है, आने के बाद ये क्या बोलता है। सब इसी इंतजार में है। मैं सबको एक ही मैसेज दूंगा, आने के बाद वही बोलेगा जो पहले बोलता था। कि बार बार अपने बच्चों को करबला की दास्तान सुनाओ। सिर्फ ये मत सुनाना कि मौला हुसैन के बच्चे शहीद हो गए, उनके जवानों के लाशों पर घोड़े दौड़ा दिए गए, बल्कि ये भी बार बार सुनाना वो तन्हा रसूल का शहजादा था जो हजारों कुत्तों के सामने तन्हा शेर बनकर खड़ा था। बेशक, सुभान अल्लाह। जिनको जिस रास्ते से मुझे गुजारना था, लोगों के दिलों में ये ठंडक थी शायद कि जुबान बंद करके चंद दिनों के लिए कैद कर दिया जाए। कि दुनिया आज डरा डरा करके मुसलमानों को सहमी हुई जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर रही है, और कुछ लोग सहम जा रहे होंगे कि अब क्या होगा, तब क्या होगा, हारे होंगे। लेकिन मेरे अजीजों, छिंदवाड़ा वालों, तुम्हारे जज्बात बहुत जवान हैं। दुनिया को आज मैसेज दे दो कि आज भी वो कौम है जो करबला चौक में बैठ करके अपनी बहादुरी के मुजाहरे पेश कर सकती है। सुभान अल्लाह। बेशक बेशक। इन 8 महीनों में बिहम्दी ताला मैंने अपनी लाइफ में कभी इतनी इमामत नहीं की थी जितनी वहां इमामत किया। इसलिए कि पाबंदी नहीं हो पाती। जब जब इमाम रहा, मस्जिद में छुट्टियां हुआ करती थी, इधर उधर आना जाना, लेकिन वहां पर कभी किसी नमाज में छुट्टी नहीं हुई। और इमामत अल्लाह तबारक व तआला को जहां लेना है वहां लेता रहे। और मुझे इस बात का थोड़ा कल्क था। 24 साल से मैं तरावी सुना रहा था। 24 साल, 24 तरावी हो चुकी थी। रमजानुल मुबारक का 24 गुजर चुके थे। 25वां साल था, जालिमों ने मुझे रमजान से पहले अंदर कर दिया। बार बार ये ख्वाहिश होती थी कि मेरी तरावी छूटने ना पाए। 25वीं तरावी है, 25वीं मेहराब है, लेकिन रब तबारक व तआला का एहसान, अंदर मौजूद सारे मुसलमानों ने मुतालबा किया कि हम यहाँ जमात से तरावी कायम करेंगे। और अब तक लोग अलम तरा कैफ वाली तरावी कभी कभार पढ़ लिया करते हैं, लेकिन सारे लोगों ने मिल करके ये इत्तेफाकन कहा कि हम पूरा कुरान आपसे सुनना चाहते हैं। डर और खौफ से आज जो जी रहे हैं कि क्या होगा, बड़ी बड़ी ताकतें हैं, बड़ी बड़ी फौज, बड़े बड़े लोग हैं, लेकिन मैंने महसूस किया है ये दज्जाली मीडिया जो 24 घंटे हम पर भोंकते रहते हैं। सुबह से शाम तक जो न्यूज़ चैनल खोलो, इनको सिर्फ टोपी, दाढ़ी, मस्जिद, मिंबर, मीनार, बुर्का यही नजर आता है। हम पूछते मियाँ ये तो एक छोटी सी कौम है, बार बार डिबेट क्यों करते हो इसी मुद्दे पर, क्यों? रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इनाम और इकराम ये था कि जिस तरह से गए थे उसी तरह से वापस भी आए। जिस तरह से गए थे वैसे ही वापस आए। और ना मेरे मुस्तफा ने बाहर मेरी इज्जत में कमी की, ना अंदर इज्जत में कमी की, कहीं पर भी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। आपको किस बात का डर है? आप आतंकवाद हो, आप दहशतगर्द हो, किसी की सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं, किसी की सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं। तुम्हारा दीन और ईमान सच्चा है, तुम्हारा खुदा सच्चा है, तुम्हारा नबी सच्चा है, तुम्हारी किताब सच्ची है या नहीं? बेशक। जिस कौम का खुदा सच्चा, रसूल सच्चा, किताब सच्ची, दीन सच्चा, उस कौम को सर झुकाकर नहीं, सर उठाकर जीना है। बेशक। हमारा रिश्ता किसी मुजरिम कौम से नहीं है कि हम डरे सहमे जिए। मेरे अजीजों, इस बात को याद रख लो कि दुनिया जितने ताने देती रहे, जितना खौफ ज़दा करती रहे, तुम्हारे अंदर ईमान उतना ही बढ़ना चाहिए, बढ़ना चाहिए। मैं ये चाहता हूं जहां पर आकर हम रुके थे वहीं से हम फिर आगे बढ़ते हैं। हम रुके थे कहां आकर, कुछ देर की खामोशी है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। इसलिए कि मुझे कोई शेर अब याद कराने की ज़रूरत नहीं, और ना ही किसी के सामने कुछ बोलने की ज़रूरत है।
हालात तो ऐसे थे कि जो नॉन मुस्लिम थे वो भी हमें जेल में देखकर यही कहते थे कि आप ही ने कहा है ये फलां बात। हमने कहा अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको भी याद करा दिया। आज मैं यहां बैठा मिंबर पर तकरीर कर रहा हूं, कल को अगर मैं फांसी के फंदे पर चढ़ गया, सुसाइड के तौर पर नहीं, अल्लाह कभी ना लाए ऐसा दिन, लेकिन जालिम कुत्तों के हाथ अगर सजा के लिए मुतय्यन कर दिया गया, जरा बराबर दिल में खौफ ना लाना कि किसी एक के मर जाने से इस्लाम नहीं मरता है, हमारे कट जाने से इस्लाम नहीं मरता है, बल्कि इस मैदान से ये मैसेज आम होना चाहिए, अरे इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। अपना सब कुछ गुंबद खजरा कल भी था और आज भी है, बेशक मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। अरे बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत सुन्नी जिंदा है, उन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। हमारी जान जा सकती है लेकिन वहां से नजरें नहीं फिर सकती। हमारा ईमान यही है, हमारा ईमान यही है, जो जान मांगो तो जान दे दे, जो माल मांगो तो माल दे दे, मगर ये हमसे कभी ना होगा नबी का जाहो जलाल दे दे। ये जज्बा जब तक बाकी रहेगा, डरना मत और 100 साल भी इनको कीड़ों को इधर उधर करने दो और 1000 साल भी करने दो, लेकिन इंशाअल्लाहुल अजीज दीन इस्लाम सुबह क़यामत तक इसी तरह लहलहाता रहेगा, परचम इस्लाम लहलहाता रहेगा, लहराता रहेगा। कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा हमारा, यूनान और मिस्र और रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशां हमारा। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसा नहीं मिटाना नामो निशां हमारा। मुझसे ये कहा जा रहा था छिंदवाड़ा में आप जा रहे हैं और आज यहां पर हालात थोड़े से गर्म हैं, यहां पर या तो जल्दी इंटर हो जाइए या थोड़ी देर के बाद, क्योंकि फिर एक रैली निकलने वाली है। मुझे ये खबर दी गई थी, मैंने उसी वक्त ये कहा शराब के नशे में धुत रैलियां और हैं, मुस्तफा के इश्क की नशे की रैलियां और हैं। नारे रिसालत। शराब पीकर नशे में आने वाला मजमा और होता है, वो दिन के उजाले में नाच कूद कर सकता है, लेकिन मुस्तफा करीम के इश्क में आने वाला मजमा रात के 12 बजे के बाद गर्म होता है। बेशक सुभान अल्लाह। ये हमने देखा है, ये सिर्फ और सिर्फ सुन्नियों का खासा है कि रात के 12 भी बज जाएं तो दिन के उजाले से ज्यादा यहां पर ताकत और कुव्वत नजर आती है। बेशक। अजीजान गिरामी वकार, दर हकीकत बात यह है कि मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उन सिपाहियों का मजमा है। हर जमाने में जिस जमाअत से लोगों को खौफ होने लगा वो यही जमाअत थी। और एक बड़ी निस्बत की बात यह है कि आज जहां तक नजरें जा रही हैं आशिकों का हुजूम है, लेकिन मेरे लिए फख्र की बात यह है कि दुनिया आज डरा डरा करके मुसलमानों को सहमी हुई जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर रही है। और कुछ लोग सहम जा रहे होंगे कि अब क्या होगा, तब क्या होगा, हारे होंगे, लेकिन मेरे अजीजों छिंदवाड़ा वालों, तुम्हारे जज्बात बहुत जवान हैं। दुनिया को आज मैसेज दे दो कि आज भी वो कौम है जो करबला चौक में बैठ करके अपनी बहादुरी के मुजाहरे पेश कर सकती है। सुभान अल्लाह। बेशक बेशक। इस मैदान को निस्बत है करबला के, मौला इमाम हुसैन थे। सुभान अल्लाह। और हम करबला की दास्तान रोने धोने मातम करने के लिए नहीं सुनाते,
ہم کربلا کی داستان اس لیے سناتے ہیں کہ 80 سال کا بوڑھا بھی ہو تو سن کے 25 سال کا جوان ہو جائے، بے شک حق ہے. اس کے اندر جوانی آ جائے، بزدلی ختم ہو جائے، ڈر اور خوف نکل جائے. سنیوں کے اجلاس کا خاصہ یہی ہونا چاہیے. غم حسین اپنی جگہ پر وہ قیامت تک رہے گا، مولا حسین کی شہادت کا غم، لیکن ہم اس غم کا تماشا نہیں کرتے. اپنی نسلوں میں ہم سناتے اسی لیے ہیں کہ بار بار اپنے بچوں کو کربلا کی داستان سناؤ. صرف یہ مت سنانا کہ مولا حسین کے بچے شہید ہو گئے، ان کے جوانوں کے لاشوں پر گھوڑے دوڑا دیے گئے، بلکہ یہ بھی بار بار سنانا وہ تنہا رسول کا شہزادہ تھا جو ہزاروں کتوں کے سامنے تنہا شیر بن کر کھڑا تھا. بے شک سبحان اللہ. اس امام حسین نے کربلا کے میدان سے ایک پیغام دیا تھا کہ جو عاشق رسول ہوتا ہے وہ کبھی تعداد نہیں دیکھتا اور نہ ہی طاقت و قوت اور تخت و تاج دیکھتا ہے. اسے ہمیشہ اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور آپ کو پتا ہے اسی مولا امام حسین کی نسل میں صدیوں بعد آنے والے حسین اعظم کے شہزادوں میں ایک شہزادہ ہندوستان آیا تھا جسے پورا ہندوستان غریب نواز کہتا ہے. بے شک سبحان اللہ. سیدنا معین الدین حسن چشتی غریب نواز جب یہ تشریف لائے تھے تو بہت بڑی فوج لے کر نہیں آئے تھے، 8 فقیروں کی جماعت میں آئے تھے. اور یہ وہ دور تھا جب شہاب الدین غوری کئی مرتبہ جنگوں کے بعد شکست کھا کر واپس جا رہا تھا. یہاں بہت ساری جنگیں ہوئی، راجے مہاراجوں سے شکست بھی کھائی. غریب نواز گدڑی پہنے ہوئے فقیروں کی جماعت میں تشریف لا رہے ہیں. فوج کی کسی آدمی نے دیکھا کہ ایک بابا لوگوں کی جماعت ادھر آ رہی ہے، پوچھا کدھر جا رہے ہو؟ غریب نواز نے سیدھے جواب دیا ہندوستان فتح کرنے جا رہے ہیں. سبحان اللہ. فوجی نے کہا ہماری فوج کو دیکھ رہے ہو، بہت بڑی تعداد ہے، ہتھیار بھی ہے، ہاتھی گھوڑے سب ہے، اور تمہارے پاس کچھ نہیں، 7-8 لوگ مل کر جا رہے ہو اور ہندوستان فتح کرنے کی بات کر رہے ہو. سرکار خواجہ ہند نے کہا تھا فرق صرف اتنا ہے کہ تم جاتے ہو ہاتھی گھوڑے اور تلواروں کے بھروسے پر، معین الدین صرف اللہ کے بھروسے جا رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ. میرے عزیزو یہ باتیں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اس میدان کا میسج بھی یہی ہونا چاہیے کہ آج کے دور میں بھی کبھی اپنی طاقت، اپنی قوت، اپنی تعداد کو مت دیکھنا. ہمارے درمیان انتشار کتنا ہے، افتراق کتنا ہے، جماعتیں کتنی ہیں، اختلافات کتنے ہیں، سب اپنی جگہ پر. تمہیں اسباب پر نہیں، خالق اسباب پر بھروسہ ہو، بے شک اللہ کی ذات پر بھروسہ ہو. جس کے دین کے لیے ہم کھڑے ہوں گے اس کی مدد ضرور آئے گی، اور جس رسول کے ہم امتی ہیں ان کی عنایت ضرور ملے گی. اس لیے میرے عزیزو یہاں کا ایک اہم پیغام یہ ہے، مصیبتیں، طوفان، آندھیاں یہ نئی ہیں، بلکہ بہت صدیوں پہلے سے ہم پر آتی جا رہی ہیں اور مسلمانوں کو آزماتی جا رہی ہیں. لیکن ہر دور میں آندھیاں تھک کر کے پھر یہ کہتی ہیں اسلام کو نہ کل مٹایا جا سکا تھا نہ آج مٹایا جا سکتا. بے شک بے شک. چند دن انتظار کرو، آج کے جو برساتی کیڑے ہیں یہ بھی کہیں گے. ان کا حال بھی یہی، کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر شور آئے. حق ہے. آج نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت. عزیزان گرامی، بس تمہارے عزم، تمہارے استقلال اور تمہاری استقامت کا امتحان ہوگا. ہوائیں تیز چلیں گی، یہ دیکھا جائے گا تمہارا قدم ڈگمگاتا ہے یا ایمان پر قائم رہتا ہے. آج تمہارے امتحان کی گھڑی ہے، امتحان کا وقت ہے. کبھی تمہارے درمیان سکے پھینک دیے جائیں، دولت کا انبار بچھا دیا جائے، حسن و جمال کو لا کر کھڑا کر دیا جائے اور تمہیں منصب اور تخت دینے کی لالچ دی جائے. یہ سارے امتحانات آئیں گے اور بدلے میں تمہارا ایمان خریدا جائے گا، تمہارا دین خریدا جائے گا. اور وہ سب سے بڑا بد نصیب اور بد قسمت آدمی ہے
جو دنیاوی مال و متاع کی بنیاد پر اپنا دین بیچ دیا، اپنا ایمان کا سودا کر لیا، اس کے لیے دنیا بھی خراب ہے، آخرت بھی خراب۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا 2 سال پہلے لکھنؤ سے ایک کتا نکلا تھا جس نے اپنا نام بدل لیا تھا؟ یہ کون ہے؟ یہ حکومت کی طرف سے پھینکے ہوئے ٹکڑے کھانے والا کتا تھا۔ منصب کے لیے، جاہ کے لیے اپنا نام بدل دیا، دھرم بھی بدل لیا، کشکا بھی لگا لیا، دھوتی بھی پہن لیا، اور میڈیا والے تو اسی کام کے لیے بیٹھے ہی ہیں۔ سارے دجالی میڈیا ویلکم کرنے لگ گئے اور ہاٹ سیٹ پر بٹھا بٹھا کر کے اس کی تعریف کرنے لگ گئے کہ مسلمانوں میں سے کنورٹ ہو کر کے ایک آدمی آ گیا ہے، اور یہ میسج دینا چاہتے تھے کہ اب مسلمانوں میں کھلبلی مچ جائے گی کہ ایک ان کا بہت بڑا آدمی کنورٹ ہو گیا۔ تو لعنت ہے اس میڈیا پر، 2 سال تم نے تماشا کر کر کے دیکھ لیا، اس کتے کے بدلنے سے پوری جماعت پر کوئی فرق نہیں پڑا، بلکہ ہماری جماعتوں سے یہی کہا جاتا رہا کچرا تھا تو کچرے کو اسلام سے نکلنا ہی چاہیے، ایسے کی حاجت بھی نہیں ہے۔ لیکن اب حالت کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 2 سال نہیں گزرے، ایک نیا قرآن بنانے کی بات کیا، ایک حضور پاک کے اخلاق پر ایک چھوٹی کتاب لکھنے کی بات کیا، میں ان کا چرتر لکھوں گا۔ نعوذ باللہ بہت کچھ کر کے دیکھ لیا، ابھی کی خبر یہ ہے کہ سارے پنڈتوں نے لات مار کر کے بھیج دیا، اور اس کے بعد حالت یہ ہو گئی، دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، درمیان میں الجھ کر رہ گیا۔ اب زندگی کی بھیک مانگنے لگا، کہا کہ میری جان بچا لو، میری جان بچا لو۔ یہ سب کو پتا ہوگا، اخبار یا نیوز تمہارے تک پہنچے ہوں گے تو معلوم ہوگا۔ میں نام صرف اس لیے نہیں لیتا کہ میں ناپاک نہیں کرنا چاہتا، باقی مجھے ڈر نہیں ہے، خوف نہیں ہے۔ ہم اس مقدس پاکیزہ منبر کو ان غلیظ ناموں سے، ان کے ناموں سے نہیں یہ کرنا چاہتے ہیں۔ بہرحال میرے عزیزو، حالت یہ ہو گئی جس کو اعلیٰ حضرت نے 100 سال پہلے کہا تھا، یا رسول اللہ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں۔ اور ہمارا تعارف کیا ہونا چاہیے؟ وقت کا مجدد ہے بریلی کا امام، انہوں نے اپنا انٹروڈکشن جو کروایا وہ یوں نہیں کروایا میں بڑا زمیندار ہوں، پٹھان ہوں، بہت بڑا عالم ہوں، فقیہ ہوں، مفتی ہوں، بلکہ انہوں نے اپنا انٹروڈکشن یوں کروایا، اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں، اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں، ارے مانگتے تاجدار پھرتے ہیں۔ ہم سب کی بھی پہچان یہی ہونی چاہیے۔ اور بیدم وارسی رحمت اللہ تعالی علیہ نے دعا کیا تھا، سگے طیبہ سب کہہ کے پکارے بیدم، سارے لوگ مجھے مدینے کا کتا کہہ کر پکارے۔ بیدم وارسی کہتے ہیں، سگے طیبہ سب مجھے کہہ کے پکارے بیدم، یہی رکھیو میری پہچان مدینے والے۔ حضور کی بارگاہ میں یہ عریضہ کہ میری پہچان بنے تو آپ کے نام سے بنے، دنیا مجھے جانے تو آپ کی غلامی سے جانے۔ اے مسلمانوں، آج وہ وقت آ گیا ہے، تم اپنی پہچان بتاؤ لوگوں کو، تم عزم و استقلال کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ ایک بار۔ یہ سیکولر بننے کی کوشش میں ہوتا کیا ہے آپ کو میں بتاؤں، فیشن نے اور دنیا نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا ہے تم کو آزاد خیال بنانے کے لیے، تم کو دین سے برگشتہ کرنے کے لیے۔ چند دنوں پہلے ایک صاحب ہم سے پوچھنے لگے، حالات بڑے خراب ہیں، کیا ابھی بھی داڑھی رکھنا واجب ہے؟ کیا ابھی اس زمانے میں کوئی حکمت اور مصلحت سے ہم نہیں چل سکتے؟ ہم نے کہا اس زمانے میں تو اور بڑا واجب ہے، کیونکہ جن لوگوں کو تلوار نہیں چبھتی داڑھی چبھتی ہے، اور ہم چبانے کے لیے نہیں رکھتے۔ میں آپ سے کہتا ہوں، دنیا ننگا گھومنے میں شرم نہیں کرتی، چوٹی رکھنے میں شرم نہیں کرتی، تو ہم مصطفیٰ کی داڑھی پہ شرم کیوں کریں؟ واہ واہ، میرے نبی کی داڑھی رکھنے میں شرم کیوں کریں؟ اے نوجوانوں، اگر یہ ذمہ داری تم نہیں اٹھاؤ گے تو کون لوگ اٹھائے گا؟ حضور پاک کے اخلاق کے ترجمان اگر تم نہیں بنو گے تو کون بنے گا؟ اس لیے آج میرا میسج، میں چھوٹی سی گفتگو کروں گا، خلاصہ کلام یہی ہوگا، خلاصہ کلام صرف یہ ہوگا، ان کے جو ہم غلام تھے خلق کے پیشوا رہے،
उनसे फिरे जहां फिरा फिराई कमी वकार में। हमें करनी है शहंशाह बतहा की रजा जोई, वो अपने हो गए तो रहमत परवरदिगार अपनी। बेशक हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ लो लगा लो। आज के दौर का खासा सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे पास इलाज दे करके जा रहा हूं। बड़े से बड़े कैंसर का इलाज यही है। हमारे दरमियान मौजूद इख्तिलाफात, इंतशारात, इफ्तिराक, सबका इलाज एक ही है। हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज हर बला है सल्ले अला मोहम्मद। बस हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ तवज्जो कर लो, ये हर चीज का इलाज है। ये नौजवान किसकी अमानत है? आप उम्मत किसकी हैं? दुनिया आपको आपके बाप के नाम से नहीं जानती है, हुजूर पाक की निस्बत से जानती है। बेशक आपको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ करके जानती है। मैं एक बात आपके सामने अर्ज करता हूं, आज के अगरचे पुरफितन हालात, नौजवान भटके हुए बहुत ज्यादा हैं, अखलाक में भी मुतगय्यर हैं, सब होने के बावजूद एक बात का यकीन आज भी है हमें, दिल के अंदर आज भी एक यकीन चलता है। नशा भी करते हैं ये मस्जिदों से भागे हुए भी हैं, गाने भी सुनते हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन उन तमाम चीजों के होने के बाद भी दिल में न जाने एक यकीन और आता है। एक गैर मुस्लिम साहब, नेता साहब के पिए, उन्होंने मुझसे कहा था, मौलाना आप बार बार तकरीर में ये कहते हैं कि वो इस तरह ना बनो, दोपहर में लाल झंडा, शाम में नीला झंडा और रात में हरा झंडा, बार बार पार्टियां बदलने की और इधर से उधर जाने की ये जो फिक्रें होती हैं, ऐसा ना करो। आप अपनी तकरीरों में करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा तो आपकी कौम ही ऐसा करती है। ये मेरे लिए ताना था, आपकी कौम ही ऐसा करती है। इस पार्टी का भी झंडा उठा लेती, उस पार्टी का भी झंडा उठा लेती, इधर भी उधर भी। सुनने को तो बुरा लगा, लेकिन उस वक्त हमने कहा था, साहब आपने हमारी कौम के मुतालिक ये कहा कि अलग अलग पार्टियों के झंडे उठा लेती है। बात दर हकीकत ये है, कंपैरिजन में सारे दुनियादार हैं, सारी पार्टियों के जितने भी हैं सब दुनियादार हैं। ये इधर से 500 उठाते होंगे, उधर से 1000 उठाते होंगे और घर आ जाते होंगे। होता होगा, मैं मानता हूं, हमारी कौम के लोग, हमारे नौजवान जाते होंगे, लेकिन मैंने कहा एक मेरा चैलेंज है, हमारे किसी भी मोहल्ले का एक आम नौजवान उठा लो, आलिम नहीं, परहेजगार नहीं, बहुत बड़ा मुत्तकी नहीं, एक नौजवान उठा कर ले आओ। और अगर आपके पास 10 करोड़ की दौलत है, ले आओ, करोड़ों की दौलत ले आओ। एक तरफ उस नौजवान के सामने 10 करोड़ रुपए रख देना। आप कहते हैं ना 500 के लिए पार्टियां बदलते हैं, मैं कहता हूं 10 करोड़ रुपए रखना दौलत, और एक तरफ गुंबदे खजरा की तस्वीर, वाह सुभान अल्लाह सुभान और उससे पूछना क्या है नौजवान, इन दोनों में से तू चाहता क्या है। मेरे अजीजों, मेरा ये यकीन आज भी है, नशा करने वाला ही क्यों ना हो, गाने बजाने वाला ही क्यों ना हो, अखलाक में गिरा हुआ ही क्यों ना हो, उस नौजवान से भी मेरी उम्मीद है उनकी करोड़ों की दौलत को ठोकर मारेगा और फिर बरमला ये कहेगा, अपना सब कुछ गुंबद खजरा कल भी था और आज भी है, बेशक मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। अरे बतला दो गुस्ताख नबी को, गैरत सुन्नी जिंदा है, उन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह। बच्चा बच्चा है कुर्बान, बच्चा बच्चा है। मैं अब महसूस कर रहा हूं, क्या आप सबका भी अकीदा यही है या नहीं? जब एक तरफ आपके सामने पूरी दुनिया लाकर रख दी जाए और दूसरी तरफ गुंबद खजरा की तरफ दिखाया जाए, ए अजीजा निगरामी, अपने दिल पे हाथ रख करके बोलो, फिर किसको कबूल करोगे? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस हरे गुंबद को क्या हम में से कोई ठुकरा सकता है? हमारी जान जा सकती है, लेकिन वहां से नजरें नहीं फिर सकती। हमारा ईमान यही है, हमारा ईमान यही है, जो जान मांगो तो जान दे दें,
जो माल मांगो तो माल दे दे, मगर ये हमसे कभी ना होगा, नबी का जाहो जलाल दे दे। ये जज्बा जब तक बाकी रहेगा, डरना मत। और 100 साल भी इनको कीड़ों को इधर उधर करने दो, और 1000 साल भी करने दो, लेकिन इंशाअल्लाहुल अजीज दीन इस्लाम सुबह क़यामत तक इसी तरह लहलहाता रहेगा। परचम इस्लाम लहलहाता रहेगा, लहराता रहेगा। डर और खौफ से आज जो जी रहे हैं कि क्या होगा, बड़ी बड़ी ताकतें हैं, बड़ी बड़ी फौज, बड़े बड़े लोग हैं, लेकिन मैंने महसूस किया है ये दज्जाली मीडिया जो 24 घंटे हम पर भौंकते रहते हैं, सुबह से शाम तक जो न्यूज़ चैनल खोलो इनको सिर्फ टोपी, दाढ़ी, मस्जिद, मिंबर, मीनार, बुर्का यही नजर आता है। हम पूछते मियाँ ये तो एक छोटी सी कौम है, बार बार डिबेट क्यों करते हो इसी मुद्दे पर? क्यों? इसलिए कि अंदर से एक डर सता रहा है, कुछ है अभी इनके अंदर। दुनिया तो कह रही है कुछ नहीं है, हम भी यही कह रहे हैं कुछ नहीं है, हमारे पास कोई मनसब नहीं, ओहदा नहीं, हमारी पार्टी नहीं, हमारा सियासत में मुकाम नहीं, हमारे लीडर नहीं, लेकिन ये कुत्ते भौंक कर कहते नहीं कुछ है, कुछ है। जिसको इकबाल ने 100 साल पहले कहा था, कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी। सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मां हमारा, यूनान और मिस्र और रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशां हमारा। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशां हमारा। बेशक गुलाम है, गुलाम है, गुलाम रसूल है, जो ना हो इश्क मुस्तफा, ताजदारे खत्म नबूवत। बस मेरे अजीजों, दुनिया तुम्हें बार बार जगा कर बता रही है तुम गुलाम मुस्तफा हो, तुम भागे जा रहे हो और नाउमीदी और मायूसी की जिंदगी गुजार रहे हो। अल्लाह करीम का एक वादा है, वो अपने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को एक रौब दिया, जिसके बारे में खुद हुजूर फरमाते हैं नुसिरतु बिर्रौब, अल्लाह ने मुझे रौब के जरिए से मदद किया है। 500 मील दूर भी दुश्मन हो हुजूर का, उसका दिल हिचकोले खाने लगता है हुजूर के नाम से। ये अल्लाह की तरफ से डाला हुआ रौब है, और मैं ये कहता हूं मेरे मुस्तफा का सदका है। सदियां गुजर गई, उनकी उम्मत के महबूबों को अल्लाह ताला हुजूर का वो रौब अता किया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रौब का हिस्सा आज भी दिया है। उस चीज को महसूस करो और जिंदगी गुजारो। आपको किस बात का डर है? आप आतंकवाद हो, आप दहशतगर्द हो, किसी की सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं, किसी की सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं। तुम्हारा दीन और ईमान सच्चा है, तुम्हारा खुदा सच्चा है, तुम्हारा नबी सच्चा है, तुम्हारी किताब सच्ची है या नहीं? बेशक। जिस कौम का खुदा सच्चा, रसूल सच्चा, किताब सच्ची, दीन सच्चा, उस कौम को सर झुकाकर नहीं सर उठाकर जीना है। बेशक। हमारा रिश्ता किसी मुजरिम कौम से नहीं है क्या हम डरे सहमे जिए। मेरे अजीजों, इस बात को याद रख लो कि दुनिया जितने ताने देती रहे, जितना खौफ ज़दा करती रहे, तुम्हारे अंदर ईमान उतना ही बढ़ना चाहिए, बढ़ना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा छिंदवाड़ा वाले लोग, तुम्हारे जज्बात को मैंने देखा है। आप एक गुलाम के लिए इतने उतावले हुए जा रहे हैं, इतने जज्बात तुम्हारे अंदर हैं, इधर से उधर टूटे फूटे और गिरते पड़ते मैं लोगों को देख रहा हूं। मैं बहुत अदना तालिब इल्म हूं, तुम्हारी ये जज्बात का कई करोड़वां हिस्सा ज्यादा मेरे मुस्तफा के नाम के लिए होना चाहिए, हुजूर पाक की इज्जत के लिए होना चाहिए। उस दिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं, ईमान तुम की मिठास पा जाओगे और कामयाबी की उस सीढ़ी तक पहुंच जाओगे जहां से दुनिया तुम्हें कभी उतार ना सकेगी, हिला ना सकेगी। ज्यादा से ज्यादा हमारे साथ क्या हो सकता है इस दुनिया में? बताओ। मौत आएगी,
मौत आएगी। इससे ज्यादा कुछ होगा? मौत आएगी। और आप हुजूर से मोहब्बत करते हैं या नहीं? बेशक करते हैं, मेरे आका से मोहब्बत करते हैं। बेशक। सबसे ज्यादा अगर कोई सजा भी देता है तो यहाँ मौत आती है, और आशिक रसूल मौत से डरता नहीं। मौत उसके लिए हादसा है जिसको मरने के बाद जलना है, जलना है, जलना है। और इधर आशिक मुस्तफा के लिए मौत हादसा नहीं, तोहफा है। इधर आंखें बंद होंगी, उधर जियारत मुस्तफा। सुभान अल्लाह। बल्कि एक मोमिन साले कब्र में पहुंचता है, मुनकर नकीर आते हैं, उनसे भी ये कहता है अब तो पाए नाज से ऐ फरिश्तों क्यों उठो, अब तो पाए नाज से ऐ फरिश्तों क्यों उठो, अरे मर के पहुंचा हूं यहां इस दिलरुबा के वास्ते। बेशक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मर के पहुंचा हूं यहां इस दिलरुबा के वास्ते। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में दुनिया में जीने वाला बंदा कभी खौफजदा नहीं होता, डरता नहीं है। और जो आज हम करबला मैदान में बैठे हुए हैं, डर पूरा निकाल करके जाएंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। करबला मैदान में बैठे हुए हैं। आज मैं तकरीर करता हूं, कुछ उलमा ने मुझसे कहा था कि आप तहफ़्फ़ुज़ात रखें अपने हालात के एतबार से, संजीदगी के एतबार से। मेरे अजीजों, जिसका सब लुट गया उससे क्या संजीदगी की तवक्को करते हो? हमारे पास दुनिया की कोई बचाने जैसी दौलत है ही नहीं, एक वही दौलत आमिना के लाल की मोहब्बत। और उस पर भी कुत्ते और भेड़िए भौंकने लगे और तुम हमें अमन से बैठने और चैन से रहने की बात करते हो। मैं कहता हूं तुम्हारी हिकमतें, तुम्हारी मसलहतें, तुम्हारा चैन और सुकून तुम्हें मुबारक, हमें बिलाल हबशी की विरासत मुबारक, सुभान अल्लाह। हमें खुबैब इब्न अदी की विरासत मुबारक। रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नाम पाक के लिए अजीज़ान गिराम वक़ार, आज मैं यहां बैठा मिंबर पर तकरीर कर रहा हूं। कल को अगर मैं फांसी के फंदे पर चढ़ गया, सुसाइड के तौर पर नहीं, अल्लाह कभी ना लाए ऐसा दिन, लेकिन जालिम कुत्तों के हाथ अगर सजा के लिए मुतय्यन कर दिया गया, जरा बराबर दिल में खौफ ना लाना कि किसी एक के मर जाने से इस्लाम नहीं मरता है, हमारे कट जाने से इस्लाम नहीं मरता है, बल्कि इस मैदान से ये मैसेज आम होना चाहिए, अरे इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हिफ्ज़ नामूस रिसालत जिंदाबाद। बस इस बात का आप लिहाज रखें, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। हर करबला के बाद। ये पहला मौका नहीं है, ये पहला मौका नहीं है कि हमारी जिंदगियों में ये नई बात हो सकती है, लेकिन तारीख इस्लाम इससे भरी हुई है, तारीख इस्लाम भरी हुई है। लोग आज हमें कहते माइनॉरिटी में हैं, अकलियत में हैं, हालात ऐसे हैं। उनसे कहो करबला के मैदान से ज्यादा माइनॉरिटी कहां थी? वाह, एक तरफ सिर्फ 80-82 लोग और दूसरी तरफ 22,000 का लश्कर। मुकाबला हो सकता है? दुनिया की अकलें हैरान हैं, लेकिन रसूलुल्लाह के उस लाडले नौजवान शहजादे ने ये दुनिया को बताया है, मैदान में खड़े होकर इस्तिकामत दिखाना ये सिर्फ आले रसूल की शान है, ये ईमान वालों की शान है। इसीलिए आज मैंने शुरू में ही आपसे कहा, ये दौर जो है वह आपके इम्तिहान का दौर है, आपकी इस्तिकामत का इम्तिहान हो रहा है, आपके जमे हुए और डटे रहने का इम्तिहान हो रहा है। आंधियां आए, तूफान आए तो तुम घर बदल लेते हो, या अपने दामन बदल लेते हो, या अपने चेहरे बदल लेते हो, या फिर उसी दीन पर कायम रहते हो, ये देखा जाएगा। इसलिए मेरे अजीजों, ना तुम सेकुलर बन करके 100 साल जीने की गारंटी दे सकते हो, ना ही तुम अपना चेहरा छुपा करके 1000 साल जीने की गारंटी दे सकते हो। कोई गारंटी नहीं दे सकता। जब इस दुनिया से मरना लिखा ही है तो क्यों ना हुजूर की सुन्नतें अपना करके दुनिया से जाएं, क्यों ना हुजूर के अखलाक पर दुनिया से जाएं, ताकि हमारी गुलामी साबित रहे कि हम दुनिया से गए भी हैं तो मेरे नबी का नाम लेकर के गए। मैं कुछ बातें जो आपके सामने अर्ज करूं,
نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وہ صحابہ جنہوں نے اپنی زندگی میں حضور سے وفا کی ہے اور اپنی جان سے زیادہ بڑھ کر کے اہتمام کیا ہے. آج تم تھوڑی تھوڑی چیزوں سے اگر بدل جاتے ہو تو اس بات کا ہمیں قلق ہوتا ہے، ڈر. بہت سارے نوجوانوں کو میں آپ یہ کہنا چاہتا ہوں، یہاں اب ہمارے اس دور میں کوئی سیکولر نہیں رہ گیا، ادھر بھی نہیں کوئی سیکولر نہیں رہ گیا ہے. ہر ایک شدت سے نفرت لیے بیٹھا ہوا ہے، سوشل میڈیا کی آگ پھیلی ہے. تو تم کیوں سیکولر بننے کے ناٹک کر رہے ہو؟ تم بھی دنیا کو بتاؤ کہ تم اپنے نبی پاک کی محبت میں کس قدر سیریس ہو. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے تم کتنے حساس ہو. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں چاقو چھری تلوار بندوق لے کر کے دکھاؤ، نہیں، میں تو ہتھیاروں کی بات نہیں کرتا. میرے عزیزوں، میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں، دنیا کا سب سے بڑا ساز و سامان جو کسی کے پاس ہو سکتا ہے وہ عشق مصطفیٰ کی دولت ہے، محبت مصطفیٰ کی دولت ہے. اس دولت نے کیسر و کسرا کو گھٹنے پر لایا ہے، بے شک بڑے بڑے بادشاہوں کو سرنگوں کر دیا ہے. آج میں تمہیں اسی محبت کی دعوت دے رہا ہوں، اسی محبت کی دعوت کہ جس کے تم غلام ہو پورے غلام بن جاؤ، پورے ہو جاؤ. حالات کے اعتبار سے تم کبھی چہرہ بدل لیے، کبھی لباس بدل لیا، فیشن کے نام پر دنیا نے تمہیں آوارہ بنا دیا. ارے رات رات بھر ٹک ٹاک پر مجرے کرنے والے لوگ، میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا تم کو زندگی اسی لیے ملی ہے؟ کیا تمہاری زندگی کا پورا مقصد یہی ہے؟ اور نوجوانوں کو بھٹکا کر رکھ دیا گیا. ہمارے محلوں میں نشہ عام ہے، رات بھر گیم کھیلنے میں ان کی پوری زندگی گزرتی جا رہی ہے. اے نوجوانوں، کل قیامت کے دن تم سے سوال ہوگا. اللہ نے تمہیں جوانی دی ہے، حدیث پاک ہے اس وقت تک میدان قیامت سے کوئی قدم نہیں ہٹا سکتا جب تک اللہ کے اس سوال کا جواب نہیں دے گا. کیا سوال ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلا سوال ہوگا، میں نے تجھے جوانی دی تھی، کہاں کہاں خرچہ کیا؟ اس کا جواب دینا ہوگا. اور فرماتے محدثین، کسی کسی کو اپنی جوانی کا حساب دینے میں 500 سال لگ جاتے ہیں. اللہ اکبر. اس تپش والے میدان محشر میں، اس بھری قیامت کے مجمع میں تمہیں اپنا حساب دینے میں سالوں بیت جائیں گے، نہیں دے پاؤ گے حساب. 500 سال 700 سال لگ جائیں. اسی لیے میں کہتا ہوں، آج اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ مجھے زندگی ملی ہے ٹک ٹاک کے لیے یا کسی حسینہ کے دام فریب میں پھنس کر کے معاشقے کرنے کے لیے، شعر و شاعری کرنے کے لیے، اے نوجوانوں، یہ زندگی بہت شارٹ ہے، نکل جائے گی. جن لوگوں نے اپنی زندگیاں اس طرح تباہ کی، ان بوڑھوں سے پوچھو، ان گناہوں کے زخم آج بھی ان کے جسم پر ہیں. وہ زندگی بھر زخم یہاں پر بھی محسوس کر رہے ہیں اور قبر میں بھی اور حشر میں بھی محسوس کریں گے. اور آج جو نوجوان ہیں ان سے میں کہتا ہوں، تمہارے پاس وقت ہے، بڑھاپا آنے سے پہلے سنبھل جاؤ. بڑھاپا آنے سے پہلے تمہاری زندگی رات بھر گیم کھیلنے یا نشہ کے اڈے پر گزارنے یا ٹک ٹاک پر مجرے کرنے کے لیے نہیں. تمہاری زندگی کسی حسینہ کے پیچھے گھومنے پھرنے میں نہیں. تمہاری زندگی جو دی گئی ہے وہ کس لیے؟ بریلی سے آواز آتی ہے، زندگی یہ نہیں کسی کی کسی کے لیے. سبحان اللہ. زندگی یہ نہیں کسی کی کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے. نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، ارے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. اصل زندگی کا مقصد یہ ہے. کیا صحابہ کرام کی اپنی خواہشیں نہیں تھی؟ کیا ان کے گھر بار نہیں تھے؟ آپ کو میں بتاؤں، احد کے میدان میں جانے کے لیے رات کو اعلان ہوا تھا. رات کے وقت جنگ کا بگل بج گیا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے صحابہ کی صفیں درست کرنے لگے. میدان کی طرف بڑھنے کے لیے رات کو ہی حکم ہو گیا. مدینے سے 5 کلومیٹر دور صحابہ اپنی صفیں لگا چکے. رات کا وقت ہے اور اسی رات کو چلنا ہے مدینے سے. جب صحابہ چلنے لگے، آج ہی کا دن ہے، مدینے میں ایک نوجوان کی شادی ہوئی ہے، وہ اپنی دلہن لے کر آیا ہے. آج سہاگ رات ہے. سہاگ رات ہر ایک نوجوان کے لیے قیمتی رات ہے، اس کی زندگی کی خوشیوں والی رات ہے. لیکن مدینے کے اس عظیم صحابی
जिन की आज सुहागरात है, आधी रात गुजरी थी, तड़प कर बिस्तर से उठ बैठे और कहा अपनी शरीक हयात से, मेरे कानों में आवाज आ रही है कि रसूलुल्लाह ने सहाबा को बुला लिया है, सहाबा जा रहे हैं मैदान जंग में। और ये सुहागरात का बिस्तर छोड़कर खड़ा हो गया नौजवान, अपनी शरीक हयात से कहा, ऐ मेरी खातून, अगर तू चाहे तो मुझसे तलाक ले ले, इद्दत गुजरने के बाद चाहे तो तू दूसरे से निकाह कर लेना, इसलिए कि मैं अपने नबी से एक कदम भी पीछे नहीं जा सकता, उनके बुलावे के बाद अब मैं बिस्तर पर आराम नहीं कर सकता, और अगर तू चाहे तो सब्र कर ले, मेरे आने का इंतजार करे। वो खातून ऐसी नहीं है, नई नवेली दुल्हन घर पर आई हो, हाथ जोड़े, पैर पकड़े और दूसरों के सामने गिड़गिड़ा कर कहे, भैया कहाँ मुझ सुहागन को अभागन किए जा रहे हो, कैसी ये बात है, आज की रात मुझे तन्हा किए जा रहे हो। नहीं, उस खातून ने दुखड़े नहीं सुनाए, गिड़गिड़ा कर वहां रो रो करके बातें नहीं की, बल्कि वो तन्हा दुल्हन बिस्तर से खड़ी होती और कहती है, मेरे सरताज कैसी बात कर रहे हो, तलाक किस लिए, जाएं फी अमानिल्लाह, जाएं अल्लाह की हिफ्ज़ अमान में छोड़ती हूं, मुझे इस बात का फख्र है कि अगर आप सही सलामत जंग से वापस लौटेंगे, फख्र से मदीने में गाजी की बीवी कहलाऊंगी, और अगर नहीं लौटे जंग के मैदान से तो भी कोई बात नहीं, तब भी आपकी ये बीवी फख्र से कहेगी कि एक शहीद की बेवा, सुभान अल्लाह, रसूलुल्लाह के एक नौजवान सहाबी की बेवा हूं। आप जाएं, दुनियावी जिंदगी में तो आपने मुझे शरीक हयात बना ही लिया है, आखिरत की जिंदगी से अलग क्यों करते हो। वो खातून ने हाथ पकड़ करके भेजा अपने शोहर को, आज की रात शादी करने वाला वो नौजवान जब मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफ़ों में शामिल हो गया, हुजूर के साथ मैदान ओहद में पहुंच गया। उस मैदान ओहद में दूसरे दिन घमासान की जंग हुई थी। उस जंग का नक्शा बहुत ही अलग है। बहुत सारी जंगें हुई, लेकिन जंग ओहद में जो सहाबा कराम को नुकसान पहुंचा है, इस्लाम को नुकसान पहुंचा है, वो बहुत कम जंगों में हुआ है। 70 सहाबा जामे शहादत नोश कर चुके थे। मैदान ओहद में अमीर हमजा का सीना चाक करके कलेजा चबाया गया था। अब्दुल्ला बिन जहश के जिस्म के 80 टुकड़े कर दिए गए थे। ये वो जंग है जिसमें रसूलुल्लाह के दंदाने मुबारक शहीद हुए थे। ये बड़ी घमासान की जंग थी। यही वो जंग है जिसमें वो एक रात पहले शादी करने वाला नौजवान सैयदना हंजला शहीद हो गए। पहली रात, एक रात गुजार कर आने वाला दूल्हा मैदान जंग में शहीद हो गया। और जंग जब खत्म हो गई, लाशें जमा की जा रही थी। 70 सहाबा की लाशें, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हर एक की जनाजा, सारे सहाबा की जनाजे की नमाजें पढ़ा रहे थे। उस असना में सहाबा ने कहा, या रसूल अल्लाह, हमने हंजला को शहीद होते देखा है, कत्ल होकर गिरते देखा है, लेकिन लाश मैदान में नजर नहीं आती, लाश कहीं नजर नहीं आती। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सर झुकाकर थोड़ी देर आराम फरमाया। उसके बाद कहा, फलां जगह देखो, हंजला की लाश रखी होगी। सहाबा गए तो देखा उनकी लाश रखी हुई थी, लेकिन किस हालत में? उनको मुकम्मल ऊपर से नीचे तक गुस्ल दिया हुआ था। उनके जिस्म पर पानी के कतरात टपक रहे थे। सहाबा उठा करके ले आए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अर्ज किया, आका मैदान ओहद में पानी नाम की कोई चीज ही नहीं, यहाँ पीने का पानी नहीं, हंजला को गुस्ल किसने दिया? हुजूर ने मुस्कुरा कर कहा, जैसे ही ये शहीद हुए, अल्लाह के फरिश्तों की एक जमात आई, हंजला को आसमानों पर ले जाया गया, इनको जन्नत के पानी से गुस्ल दिया गया और वापस मैदान ओहद में लाकर रख दिया गया। अब मैं आपको बताऊं मेरे अजीजों, बात यह है, सहाबा ने पूछा, आका आपका फरमान तो है, शहीद होता है उसे गुस्ल नहीं दिया जाता, उसे कफन नहीं दिया जाता, बल्कि वो जिन कपड़ों में शहीद हुआ है उन्हीं कपड़ों में उसे दफन कर दिया जाता है। ये शहीद का एहसास है, ये शहीद का एहसास है। उसे दुनिया के पानी से गुस्ल नहीं दिया जाता और ना ही हमारे कपड़े पहनाए जाते हैं। वो जिन कपड़ों में शहीद हुआ है उन्हीं कपड़ों में अल्लाह की बारगाह में उसे भेजा जाता है, इसलिए कि मौला करीम को उसकी वही अदा सबसे ज्यादा पसंद है जो अपने घर से पहनकर निकला था, वही पहनकर बारगाह रब्बुल आलमीन में जाएगा। सहाबा ने पूछा, लेकिन ये हंजला के साथ क्या हुआ? सारे शुहदा को तो हमने गुस्ल नहीं दिया, लेकिन हंजला को गुस्ल क्यों दिया गया? मेरे आका ने फरमाया,
جاؤ اس کی بیوی سے پوچھو پتہ چلے گا حنزلہ کو جو غسل دیا گیا ہے وہ موت کا غسل نہیں ہے، وہ جنابت کا غسل ہے۔ رات کو اپنی بیوی کے ساتھ شباشی کیا تھا لیکن غسل کرنے تک کا اس کے پاس وقت نہیں تھا، وہ یہ کہہ کر گھر سے نکل گیا نہانے میں کہیں دیر نہ ہو جائے اور حضور کی جماعت آگے نہ نکل جائے۔ اللہ عزیزان گرامی وقات، یہ وہ صحابہ کی جماعتیں تھیں جنہوں نے اپنی جوانیاں میرے نبی پر وار دی ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربان کیا ہے۔ ایک کالے رنگ کے حبشی صحابی تھے، حضور کے پاس آئے، عبداللہ اسود، کہا آقا شادی کی خواہش ہے، مال نہیں ہے، غریبی ہے بہت زیادہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کسی لڑکی سے شادی کرنے کا موقع مل جائے تو میں بھی گھر بسا لوں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کی خواہش کو دیکھتے ہوئے مدینے کی ایک انصار صحابی کی بیٹی سے ان کی سگائی طے فرما دی۔ حضور کا فرمان تھا، صحابی نے اپنی بیٹی دینے پر رضامندی ظاہر کی، اب شادی کا سامان لانا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ کے ذریعے سے ان کی مدد کروائی۔ عبداللہ اسود کو کہا گیا لے جا یہ شادی کے کچھ سامان لے آ جا۔ شادی کے لیے اپنے گھر بار میں جو سامان لگتا ہے وہ خرید کر لیا۔ یہ عبداللہ اسود میدان میں یعنی بازار میں شادی کا سامان خریدنے گئے۔ دولہا آج کتنے تاؤ سے جاتا ہے اپنی شیروانی خریدنے، شادی ہو رہی ہے، بڑے خواہش ہیں، لیکن وہ عبداللہ اسود اپنی شادی کا سامان خریدنے گئے بازار میں۔ اچانک کانوں میں آواز آئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کی جماعت جہاد میں جا رہی ہے، جنگ میں جا رہی ہے۔ یہ بھی احد کا میدان ہی تھا۔ عبداللہ اسود وہ غریب صحابی میں بازار میں جو شادی کا سامان خریدنا تھا، نیت بدل گئی، سارا جنگ کا سامان خرید لیا، سارے پیسے اسباب جنگ خریدنے میں لگا دیے۔ ارے گھوڑا بھی لے لیا، لوہے کی ٹوپی بھی لے لیا، زرا جو لوہے کا لباس پہنتے تھے وہ بھی لے لیا، جتنی خواہشیں تھی جنگ میں پہننے کی سب لے لیا، پیسے کچھ بچائے بھی نہیں۔ سوچ سکتے تھے جنگ کے بعد آ کر کے شادی بھی کرنا ہے، تھوڑے پیسے بچا کر کے رکھو، نہیں، وہ رسول اللہ کے پروانے تھے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فدائی تھے، پورا پیسہ لگا دیا اور لیس ہو کر گھوڑے پر سوار ہو کر آئے میدان میں۔ دوسرے دن جب جنگ ہو رہی تھی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، کیونکہ چہرہ ڈھکا ہوا تھا، پوری ٹوپی پہنے تھے، پہلی مرتبہ وہ ٹوپی، پہلی مرتبہ وہ لباس پہنے ہوئے، حضور نے صحابہ کو دکھا کر پوچھا یہ کون ہے، یہ کون ہے، نیا دکھتا ہے؟ صحابہ نے غور سے دیکھا، لڑ رہا ہے بطل جلیل بہادر کی طرح، کبھی ادھر کبھی ادھر، اپنے گھوڑے کو ایڑ لگاتا ہے۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ ہماری جماعت میں سے نہیں ہے، کوئی باہر سے آیا ہوا ہے، ہم میں سے کوئی اس کو نہیں جانتا۔ حضور مسکرائے اور کہا تم نہیں پہچانتے، وہ میرا عبداللہ اسود ہے، میں اس کی کینیوں کے رنگ سے پہچان رہا ہوں، میں نے اس کو شادی کا سامان خریدنے کے لیے پیسے دیے تھے لیکن اس نے سارے پیسوں کا سامان خرید لیا۔ دیکھو آج صحابہ پہچان گئے، کالے رنگ کی کینیاں ان کی پہچانی جا رہی تھیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ یہ وہ بطل جلیل تھا جو شام ہونے سے پہلے گھوڑے سے گرا، کافروں کے نرغے میں آیا اور شہید ہو گیا، اور جب جسم پاک میدان میں پڑا ہوا تھا، شام کے وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں آئے۔ وہ ایک صحابی کے بارے میں روایت ملتی ہے، چلتے ہوئے حضور عبداللہ اسود کے پاس آئے اور زمین پر بیٹھ گئے، زمین پر بیٹھ گئے، اپنے زانوں بچھا لیا، عبداللہ اسود کا سر اٹھا کر میرے آقا نے اپنی گود میں رکھ لیا، اور اس کے بعد ان کے چہرے پر لگی ہوئی دھول اور غبار کو اپنے ہاتھوں سے صاف کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے کو صاف کیا اور اس کے بعد آیت کریمہ پڑھ کر لوگوں کو بتائی،
मिनल मुमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैह। अल्लाह कुरान में फरमाता है मोमिनों में कुछ मर्द ऐसे हैं जिन्होंने अल्लाह से किया हुआ वादा पूरा कर दिखाया, उनमें से ये अब्दुल्ला अस्वद है। अजीजा ने गिरामी वक़ार, मैंने दो मिसालें सिर्फ आपके सामने रखी हैं, सिर्फ इसलिए रखी कि जवानी इस बात का नाम नहीं है कि हम अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक यहां जीते रहे। आज हालात ये है, कुरान पर कुत्ते भौंक रहे हैं, मेरे नबी की इज्जत पर भौंक रहे हैं, अल्लाह की शान में भौंक रहे हैं। हमारे ऐशो इशरत में कोई कमी नहीं आती, हमारी रातें कुछ नहीं बदलती। तुम कब छोड़ोगे ये फिल्मी नगमों पर धूम मचाना? कब छोड़ोगे इन गाने बजानों पर रक्स करना? तुम्हारा ये हाल नहीं है मेरे अजीजों। नाचने गाने वाली कौम से तुम्हारा रिश्ता नहीं है। तुम्हारे लिए सारा ऐशो इशरत जन्नत के लिए तैयार है। तुम बताओ, यहां का ऐशो इशरत चाहते हो 4 दिन का, या हमेशा का ऐशो इशरत जो मेरे मुस्तफा के साथ है? अगर मेरे नबी के साथ जाना है, सुनो, एक रिवायत मिलती है कि जो लोग अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्द सुनते थे, कुरान का कलाम सुनते थे, नबी पाक की नातें सुनते थे, अरे निकालो अपने कानों से ये गानों के ईयरफोन, दिन भर इसी को सुन सुन करके मुनाफिक बनते जा रहे लोग। और मुहद्दिसीन ने फरमाया जो कसरत से गाने सुनता है वो जिना की तरफ जाता है, उसके दिल में मुनाफिकत आती है, निफाक आता है, कुफ्र से मोहब्बत करने लगता है। और आज के दौर में तो पता ही नहीं चलता कि सुन करके कब काफिर हो गया। नगमों में ऐसी ऐसी बातें आ गई। ऐ नौजवानों, तुम्हारे कान जो दिए गए हैं, मुझे बताओ रसूलुल्लाह की नातें क्या तुम्हें अच्छी नहीं लगती? हुजूर पाक की तारीफ अच्छी नहीं लगती? हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ सुनने वाली कौम के साथ कल क्या होगा? सुनो, 2 कौमें ऐसी होंगी। एक कौम वो जो दुनिया के नगमों से मस्त होकर यहां नाचती थी, ढोल बाजे तमाशे म्यूजिक पर रक्स करने वाली जमातें। आज हमारी कौम में देखा देखी आ गया। अरे वो लोग भी नाचते हैं, हम भी मीलाद के जुलूस में नाचेंगे। तुम किससे कंपेयर कर रहे हो? किससे कंपेयर कर रहे हो? तुम्हारी मुशाबहत उस कौम से नहीं है। सुबह से शाम तक शराब पीकर नशे में धुत रहना, मेरे अजीजों, तुमने शराब मोहब्बत पिया है। हुजूर पाक की गुलामी तुम्हारे गले में है। नाचना गाना तुम्हें ज़ेब नहीं देता। कल क़यामत के दिन 2 कौमें, वो जो यहां दुनियावी नगमों पर नाचती थी, फरिश्तों को हुक्म होगा सीसा पिघला करके आग में लाओ और इनके कानों में उड़ेल दो। कानों में डाला जाएगा, उनका भेजा बाहर निकल जाएगा। ये वो लोग। दूसरी वो कौम जो अपने नबी की मदहसराई पसंद करती थी, अल्लाह का कलाम सुनना चाहती थी, जब ये जन्नत में पहुंचेंगे रब ताला फरमाएगा तुमने अपने कानों से मेरी तारीफ सुनी, मेरे हबीब की तारीफ सुनी। ऐ मोमिनीन की जमात, आज तुम्हें सिला देते हुए, बदला देते हुए जन्नत की हूरों से मैं तुम्हें अपना कलाम सुनाऊंगा। जन्नत की हूरें आएंगी और नगमाते इलाहिया सुना रही होंगी, हूरों की सुरीली आवाज से सुन करके मस्त हो जाएंगे। अल्लाह हमें उस जमात में शामिल फरमाए। 100 साल सुनाएंगी और उसके बाद रब ताला उन्हें हूरों को फरमाएगा बस, और उस कौम से पूछेगा मौला ताला मोमिनीन से, बस हो गया, पेट भर गया सुन सुन करके? ये मोमिनीन की जमात कहेगी मौला हम और सुनना चाहते हैं, और सुनना चाहते हैं। तो रब ताला दाऊद अलैहिस्सलाम को बुलाएगा। दाऊद अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जिनकी आवाज में इतनी मिठास थी कि अगर वो अल्लाह का कलाम पढ़ते थे तो हवा में परिंदे भी रुक जाते थे, पहाड़ भी झूमते थे। लहने दाऊदी मशहूर है। रब ताला फरमाएगा दाऊद अलैहिस्सलाम को, ऐ मेरे पैगंबर दाऊद, आप अपनी मीठी आवाज से मेरे मानने वाली इस जमात को कलाम इलाही सुनाओ। दाऊद अलैहिस्सलाम सुनाते रहेंगे, 100 साल गुजर जाएंगे। 100 साल के बाद वो खामोश हो जाएंगे। रब ताला फिर पूछेगा, ऐ मोमिनीन की जमात, बस हो गया, पेट भर गया, सैराब हो गए?
یہ قوم کہے گی مولا اور سننا چاہتے ہیں, اس میں مستی ہے, اس میں اور ہم سننا چاہتے ہیں. سنو بدلہ کیا ملے گا جنت کے اندر. رب تعالیٰ فرماتا ہے 100 سال حوران جنت سے ان کو اپنے کلام سنوائے, 100 سال داؤد علیہ السلام سے سنوائے. پھر مولا فرماتا ہے اب حجابات ہٹاؤ, میں سناؤں گا, یہ سنیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس سے بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے میرے عزیزوں, اس سے بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے. جنت میں پہنچو گے دیدار الہی ہوگا, اللہ کریم خود اپنے کلام سنا رہا ہوگا, اپنے کانوں سے سن رہے ہوں گے. اس لیے بچا کر کے رکھو اپنے کان اور ساتھ میں آنکھیں بھی بچاؤ. آج کا زمانہ بڑا خطرناک ہے, سارے گناہوں کا اڈا تمہارے ہاتھ میں پہنچا دیا گیا ہے. بس اپنی انگلی کی ٹچ سے سارے گناہوں کو آنکھوں کے سامنے لا سکتے ہو. آپ کو پتا ہے آج دنیا میں سب سے زیادہ سرچ کرنے والی ویب سائٹ پورنوگرافی کی ہیں. گندی تصویریں, ننگی تصویریں, بھیانک قسم کی فلمیں جسے دیکھ دیکھ کر نوجوان اپنے اخلاق کا اور اپنے ایمان کا ایسا قتل کر چکا ہے کہ اس کی آنکھوں سے رونق ختم ہو گئی, نور نکل گیا ہے. تمہاری آنکھیں ان بے حیا چیزوں کو دیکھنے کے لیے نہیں. کتنے دن مزہ آئے گا. یہ گناہ کی لذت ایسی ہے جیسے کھجلی کی, کھجاؤ تو اچھا لگتا ہے, چھوڑ دینے کے بعد زخم ہوتا ہے. گناہوں کی لذت تھوڑی دیر کی ہے, یہ تھوڑی دیر کے لیے تم ہمیشہ کا زخم مت پالنا. آنکھیں تمہاری اسی لیے نہیں ہیں کہ موبائل کی اسکرین پر گندی اور بھیانک تصویریں رات میں تنہائی میں بیٹھ کر دیکھتے رہو. نہیں, نگاہیں جو تمہیں دی گئی ہیں وہ کس لیے دی گئی؟ وہ اس لیے دی گئی ہیں کہ تم دعا کرو کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں, ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں. انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہیں یہ آنکھیں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں. اے میرے عزیزوں تم آنکھیں سنبھال رکھو, اس لیے کہ ان آنکھوں سے ہمیں اپنے حبیب کو دیکھنا ہے, آمنہ کے لال کو دیکھنا ہے, مکینے گنبد خضرا کو دیکھنا ہے. دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ, میں اپنی گفتگو ختم کرنے جا رہا ہوں, میرے آخری جملے ہیں, توجہ سے. کیا تمہاری آنکھوں میں آج یہ طلب ہے یا نہیں کہ مرنے سے پہلے ایک بار مکینے گنبد خضرا کو دیکھنا ہے؟ طلب ہے یا نہیں؟ جی اگر طلب ہے میں یہ پکارنا ہوگا, میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں آنکھیاں بچھاتے بچھاتے, تیری یادوں میں تیری حسرتوں میں بڑے دن ہو گئے گھر کو سجاتے سجاتے. یا رسول اللہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں. قسم رب ذوالجلال کی, جن آنکھوں نے وہ جمال ایک بار دیکھ لیا, دنیا کا سارا حسن لا کر اس کی آنکھوں کے سامنے رکھو, وہ ٹھوکر مار دے گا, کبھی حسن مصطفیٰ کو دھوکہ نہیں دے سکتا. میرے آقا کو دیکھی ہوئی آنکھیں پھر اس کی آنکھوں میں کوئی اور نہیں جچے گا. ارے حضور کا چہرہ دیکھنا تو بہت دور, بہت بلندی کی بات ہے. بریلی کے امام تو یہ کہتے ہیں یا رسول اللہ جو تیرے قدموں میں ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں, تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں. اگر حضور کا تلوہ بھی دیکھ لیا نا, چہرہ تو بہت بہت بلند ہے, حضور کے قدموں کا تلوہ بھی دیکھ لیا, فرماتے ہیں تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں, کون نظروں میں جچے دیکھ کے تلوہ تیرا, کون نظروں میں جچے دیکھ کے تلوہ تیرا. اے سنیو آج اگر اس حسین چہرے کو تصور میں لے آؤ, قسم خدا کی میں کہتا ہوں دنیا کا حسن پھیکا لگے گا, دنیا کا حسن دھوکا لگے گا, اس کی طرف تم اپنا دل نہیں
بیٹھو گے، اس لیے کہ میں نے دیکھا ہے بہت سارے وہ نوجوان جو 4 دن کی لیلا کے پیچھے مجنوں ہو گئے اور لیلا چھوڑ کر دوسرے مجنوں کے ساتھ چلی گئی۔ یہ پاگل بیچارہ شعر و شاعری کرتے ہوئے گھوم رہا ہے، دیوانہ بن گیا ہے۔ ہم نے ان سے پوچھا کئی ایسے آتے ہیں مریض، کہا ہمارا بریک اپ ہو گیا ہے، لیلا بھاگ گئی ہے۔ ہم یہی کہتے ہیں نادان، ایسے کے ہاتھ میں ہاتھ کیوں دیا جو ہر دن مجنوں بدلتی ہے؟ کاش مدینے کے تاجدار کے ہاتھ میں ہاتھ دیتا، وہ یہاں بھی ساتھ، قبر میں بھی ساتھ اور حشر میں بھی ساتھ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مل کے میرے ساتھ بولے لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک۔ اسی لیے میرے عزیزوں، آپ کے پاس یہی پیغام ہے، دنیا کی طرف